हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अफरीदी और आज मैं आप लोगों के लिए एक शानदार टॉपिक लाया हूं जो है बेसिकली किड्स के बारे में टू इंकरेज देम एंड दैट इज आल्सो टू मेक द पेरेंट्स रियलाइज कि वो क्या गलती कर रहे हैं, वो क्या जो है अपने बच्चे को किस तरह ट्रेन कर रहे हैं। सो वेलकम बैक। तो आज का जो टॉपिक है वो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। जी हाँ, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि एक इंटरेस्ट यानी कि एक चीज जिसमें आपका शौक है उसमें कॉन्फ्लिक्ट, उसमें लड़ाई, उसमें जो है आप कह सकते हैं कि एक दूसरे की खिलाफ वर्जी। दिस इज कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अब अगर हम स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से बात करें सो आप देख सकते हैं कि पेरेंट्स और स्टूडेंट्स यानी कि उनके जो चिल्ड्रन है, किड्स है, इन दोनों के बीच में जो है ये मेन टॉपिक जो होता है ये डिस्कस हो सकता है एंड दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट। सो लेट्स गेट इनटू द टॉपिक। तो बेसिकली कमिंग टू द एकेडमिक परफॉर्मेंसेस, पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स दे हैव अ लॉट चेंजेस। देखिए, आप पेरेंट्स को हमेशा देखते होंगे कि दे एक्सपेक्ट अ लॉट फ्रॉम देयर चिल्ड्रन, जबकि उनके बच्चे उस तरह परफॉर्म नहीं कर पाते, उस तरह उनकी एबिलिटी नहीं होती एंड विदाउट लुकिंग एट देयर एबिलिटी हाउ कैन दे परफॉर्म, वो उनसे अच्छा एक्सपेक्ट करते हैं। एक्सपेक्टेशंस एक बंदे से रखना इट्स नॉट गुड एट ऑल, नॉट जस्ट दिस एज वेल। अगर एक बंदा कुछ कर रहा है उसे एक्सपेक्टेशंस रखनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि जब वो चीज़ नाकाम हो जाती है देन यू फील सॉरो फॉर दैट, देन आप जो है आप ना खुश होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सपेक्टेशन रखनी नहीं चाहिए, और अगर बच्चे से एक्सपेक्टेशंस आप रख रहे हैं सो यू हैव टू लुक दैट वो बच्चा इसके काबिल भी है या नहीं है। आप किसी भी पेरेंट से पूछ लें कि आप व्हाट यू वांट फ्रॉम योर चाइल्ड, दे विल से ए स्टार, ए ग्रेड। नाउ अगर या फर्स्ट पोजीशन अगर हम हर पेरेंट की बात करें सो नन ऑफ द किड कैन अचीव दैट, यानी कि 100 में से जो है 2-3 बच्चे दे कैन बिकम टॉपर्स, नॉट एवरीवन। और ये हर सब जो है पेरेंट्स का यही ख्वाहिश होती है कि हमारे बच्चे यार टॉपर्स बने, और क्या करना है इन्हें, दे वांट देम टू बी टॉपर्स। और यही पर जो है स्टूडेंट्स दे जो उनकी टेंशन होती है, जो उनकी डिफिकल्टीज होती है वो ज्यादा हो जाती है, उन पर जो बर्डन होता है वो ज्यादा हो जाता है, बिकॉज देयर पेरेंट्स वांट मोर फ्रॉम देम, दे एक्सपेक्ट मोर फ्रॉम देम, और बच्चे उस तरह कर नहीं पाते, दे आर नॉट टू गुड इन दैट। तो पेरेंट्स को चाहिए कि एक्सपेक्टेशन ज्यादा ना रखे, खैर है बच्चे का ए आए, बी आए, सी आए, पास तो हो गया है ना, सही है, दे जस्ट नीड टू पास दैट। और सीखना दैट्स इम्पोर्टेंट। तो आप उन्हें एकेडमिक नहीं बल्कि रियल लाइफ स्किल सिखाएं जो कि आपके पास है, जो कि आप कर रहे हैं, जो कि आपकी जिंदगी में जो मुश्किलात आए हैं वो आप उनके पास डिस्कस करें उनके साथ, जो कि चीज़ें आप डिस्कस फेस कर रहे हैं, योर डिफिकल्टीज वो डिस्कस करें रादर देन एकेडमिक। एकेडमिक उनके ऊपर बर्डन हो जाएगा। सो आपका जो भी एक्सपीरियंस है वो अपने बच्चे के साथ शेयर करें, उससे उसकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है उसमें आसानी आ जाएगी। दिस इज द फर्स्ट थिंग कि आप अपने बच्चे से ज्यादा एक्सपेक्टेशंस ना रखें इन एकेडमिक थिंग्स। नंबर सेकंड, जो बच्चे और जो उनके पेरेंट्स का कॉन्फ्लिक्ट होता है दैट्स बिटवीन देयर गोल्स, या जो उन्होंने कुछ बनना है फ्यूचर में, दैट्स ऑल्सो कॉन्फ्लिक्ट। इसके बीच में भी जो है कॉन्फ्लिक्ट होती है। बच्चे ने बनना कुछ और होता है, पेरेंट्स उन्हें कहते हैं कि यार ये बनना है फोर्सफुली। अब बच्चे के पास इतना हक नहीं है, मतलब वो कुछ कर नहीं सकता, सो दे हैव टू एक्सेप्ट देयर पेरेंट्स। तो वो पेरेंट्स को एक्सेप्ट करके अपना फ्यूचर तबाह कर देता है। आई एम नॉट सेइंग एवरीवन, बट जो उनका इंटरेस्ट होता है उस पर लेकर जाए।
جب آپ بچپن سے جو ہے نا ان کو ٹرین کریں گے اچھی طریقے سے اینڈ ٹو دیٹ پلیس ویئر یو وانٹ ہم ٹو گو, تو پھر وہ آلموسٹ چلا جائے گا. لیکن جب آپ نے انہیں ٹرین ہی نہیں کیا فرام دا بگننگ, تو ہاؤ ول ہی گو ان دا فیلڈ یو وانٹ ہم ٹو گو. تو جب وہ ایک فیلڈ میں جا رہا ہے دین لیٹ ہم گو دیر, بٹ ٹیک گریٹ کیئر آف ہم. ان پر نظر رکھے, ان کو جو ڈفیکلٹی آتی ہے وہ ان کے لیے جو ہے نا سولو کرتے رہے, ان جو مشکلات آ رہے ہیں ان کے ساتھ سولو کرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ جو چاہتے ہیں یور کڈ ول ڈو دیٹ. وہ کر بھی لے گا تو وہ خوش دلی سے نہیں کرے گا. He will not do it from pure heart. اور 100% وہ کبھی بھی نہیں دے سکتا اور نہ دے گا, بیکاز اٹس ناٹ what his interest was. وہ اس کا فیلڈ ہی نہیں ہے. ہاؤ ول ہی ڈو بیٹر ان دیٹ. ایک خود جو ہے نا چیک کر لیں سوسائٹی میں, یا خود جو ہے ایکسپیرینس کر لیں کہ اپنے بچے کو ایک ایسی جگہ پہ لے جائے یا ایسے فیلڈ پر لے کر جائے جس میں اسے انٹرسٹ ہی نہیں ہے, اینڈ دین سی واٹ ول ہی ڈو. اگر وہ نہیں کر پاتا and he doesn't want that to do, then don't take him to where you want him. جدھر وہ جانا چاہتا ہے let him go, but take care of him کہ وہ کہیں دوسرے ٹریک پر نہ جائے. So this will help you as well as him. اس کا فیوچر جو ہے وہ برائٹ ہو جائے گا rather than getting worse. It's also important, you know. تو پیرنٹس اور کڈس کے بیچ میں یہ جو کانفلکٹ ہے یہ ختم ہونا ضروری ہے, تاکہ یہ ایک گول پر جا سکے, ایک چیز کی بنیاد کر پائے. اور جب تک یہ کانفلکٹ شروع ہوتا رہے گا, ہوتا ہوگا, so nothing will be, there will be no outcome, there would be no benefit of that. جیسے آپ بحث کرتے ہیں for no reason, تو الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے, صرف ٹائم ویسٹ ہوتا ہے یا آپ کی انرجی وہ ڈرین ہو جاتی ہے. nothing else, no outcome. اگر آپ ایک ٹاپک پر بات کر رہے ہیں that's useless, یعنی کہ نہ آپ اس کے بارے میں کچھ کر سکتے ہیں نہ جو ہے لوگوں نے کچھ کرنا ہے اس کے بارے میں, and it's totally useless. So then it's same like you and your kid, yeah, you and your parents fighting or having conflict of interest. Simple. دیکھیے ہمارا ملک ترقی کیوں نہیں کر پاتا. Let's go towards this. ہمارا ملک اس لیے ترقی نہیں کر پاتا کیونکہ یہاں پر جو لوگ ہیں they want their kids to do what they want. یعنی کہ جو ان کو اچھا لگے they want their kids to do. ultimately ان کا جو بچہ ہے they cannot perform that, they cannot execute that, اور پھر جو ہے پیرنٹس نے اٹھایا ہوتا ہے. تو فیل ہونا اٹ کمز ان لائف. فیل ہوگا بچہ, پھر اٹھے گا, پھر سے فیل ہوگا, بٹ یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈیموٹیویٹ ہم. آپ نے اس کی مدد کرنی ہے ایز ویل ایز یو ہیو ٹو موٹیویٹ ہم, تاکہ جو کام وہ کر رہا ہے, جو ایکیڈیمک اسٹڈیز وہ کر رہے ہیں, ہی گیٹس بیٹر اینڈ بیٹر. اور فیلئر سے لرننگ کرنی چاہیے rather than sitting and saying یار کیا ہو گیا, فیل ہو گیا. So don't be sorrowful that. اور جتنا آپ سورو فیل کرتے رہو گے اتنا زیادہ آپ سے اور ٹائم بھی جائے گا. سو اسی وجہ سے ہمارا ملک بھی ترقی نہیں کر رہا. ایز ویل ایز جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے وہ ایک چیز پر ہے, ایجوکیشن. ایجوکیشن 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 کا کسی نے کیا بنایا, یعنی کہ آپ نے ایجوکیشن کی, صحیح ہے کیا, it also has benefits, لیکن اگر آپ نے پھر ultimately جاب کرنا ہے تو فائدہ کیا ہوا. ultimately اگر آپ کا کوئی گول نہیں ہے تو فائدہ کیا ہوا. ultimately اگر آپ اس کا فائدہ نہیں اٹھاتے, اسے ایکسیکیوٹ نہیں کر پاتے this academic studies, فائدہ کیا ہوا. اتنا جو پیسہ آپ پہ جو ہے you can say ضائع ہوا ہے, اگر آپ کچھ نہیں کر پاتے it means it's not invested, it's wasted. اور اتنا پیسہ اگر آپ کے پیرنٹس کچھ سیونگ کرتے, بزنس پر لگاتے, so now you would have
become even better. تو ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے اٹس جسٹ ایجوکیشن ناٹ اسکلس، اور اسکلس جو ہے وہ مین رول ادا کرتے ہیں ہماری زندگی میں. تو آئی ہوپ دیٹ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اینڈ آئی ہوپ اگر آپ پیرنٹس ہیں سو یو وڈ ڈیفینیٹلی وانٹ یور کڈ ٹو ڈو واٹ ہی وانٹس، لیکن اس پر جو ہے نظر رکھ لی. اور اسی کے ساتھ ساتھ صرف یہ نہیں ہے کہ بس فیل ہو گیا اور آپ یو سے دیٹ اچھا فیل ہو گیا پھر کر لے گا، نو، اسے کہو فیل ہو گئے لیکن اس کے بعد جو ہے یو ہیو ٹو پرفارم بیٹر. کیوں؟ کیونکہ یو ہیو ٹو لرن فرام دس مسٹیک، اور اس مسٹیک کے بعد یو ول بیکم ایون بیٹر. تب آپ کا بچہ جو ہے ہی ول گرو. تب آپ کی جو کانفلکٹ ہے جو بچہ کرنا چاہتا ہے want him to become، یہ کانفلکٹ اٹ کین اینڈ. تو دیٹس آل فار ٹوڈے، اور آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. So that's all for today and we'll meet in next video inshallah I hope. And اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.